अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू बेस्ट टीवी और मैं हूं शेख अनायत। तो जनाब आज फिर हम आपके साथ अरबी के मुतालिक वीडियो लेकर हाज़िर हुए हैं। अरबी के कुछ ऐसे अल्फाज आपको बताएंगे कि जो उर्दू का तर्जमा अरबी में करके हम आपको बताएंगे, और जैसे जुमले भी आपको बताते हैं उसी तरह हम आज फिर अरबी का एक और सबक लेकर हाज़िर हुए हैं। उससे पहले मैं गुजारिश करूँगा कि जो दोस्त मेरे चैनल पे पहली मरतबा आए हैं या न्यू आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को लाजमी दबा दें, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अरबी के मतलब या इंफॉर्मेशन के मतलब या इराक वीज़े के मतलब कोई किसी किस्म की भी वीडियो लेकर आऊँ तो आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो आगे बढ़ाते हैं बात को और बात शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात शुरू करेंगे कि भूल जाना से। भूल जाना अरबी में भूल जाना को क्या कहते हैं? भूल जाना यानी कि कोई चीज़ रख कर भूल जाना, कोई चीज़ इस्तेमाल करके भूल जाना। तो भूल जाना को अरबी में कहते हैं नसीयत। नसीयत कहते हैं अरबी में भूल जाना को। तो अगर आप पूछेंगे शिनु नसीयत एंते, क्या भूल रहे हो तुम, यानी कि क्या भूल रहे हो तुम। शिनु नसीयत एंते, क्या भूल रहे हो तुम। तो अगर आप कहेंगे कि आना नसीयत, आना नसीयत, तो कहें तो इसका मतलब है कि मैं भूल गया हूँ। आना मैं, नसीयत भूल गया हूँ कि मैं भूल गया हूँ। आना नसीयत मैं भूल गया हूँ। ठीक है। तो उसके बाद हम बात करेंगे नज़र के मुतालिक। नज़र को, आँखों को, नज़र को, यानी कि एक ही बात है आँखें या नज़र। तो आँखों को कहते हैं आइन। आइन। तो इसके मुतालिक अगर कोई जुमला, अगर आप अपने उस्ताद के साथ काम कर रहे हैं, किसी चीज़ के ऊपर फोकस है, तो आपका उस्ताद पानी पीने के लिए जाता है या कहीं भी काम के लिए जाता है, तो वो आपको कहेगा कि आप ये देखना, तो मैं ज़रा पानी पी कर आता हूँ। ये आप ध्यान रखना या इसको देखना, मैं पानी पी कर अभी आता हूँ। इसका अरबी में क्या मतलब है? इसका अरबी में मतलब है इंत आइन हिनाने आना रोह शुरू माई और इर्जा। आना रोह शुरू माई, आन रोह शुरू माई और इर्जा। इसका मतलब है कि मैं पानी पीने जा रहा हूँ और पीकर अभी आता हूँ। आना रोह शुरू माई और इर्जा। इर्जा का मतलब है कि अभी मैं वापसी आता हूँ। तो आगे आप वो कहेगा कि इंते आइनक हिनाने, आइनक या इंते आइन हिनाने। आइनक भी एक वही चीज़ है और आइन भी वही। कुछ इलाकों में आइनक बोला जाता है, कुछ इलाकों में आइन बोला जाता है। तो इंते आइन या आइनक हिनाने कि तुम इसको देखना, मैं पानी पीकर अभी आता हूँ। इस पूरे जुमले का ये मतलब है। एक दफ़ा फिर मैं आपको दोहराता चलूँ कि मैं पानी पीकर आता हूँ, तुम इसको ज़रा देखना या इसका ख्याल रखना। इसका अरबी में मतलब है आना रोह शुरू माई ओ इर्जा। आना रोह शुरू माई ओ इर्जा इंते आइनक हिनाने। इंते कि तुम, आइनक देखना, ये चीज़, हिनाने ये चीज़, ये कि यहाँ तू देखना, यहाँ मैं पानी पीकर आता हूँ, तुम देखना यहाँ। ठीक है। तो उसके बाद अगर आप कहेंगे कि खुदा हाफिज़, किसी को कहेंगे खुदा हाफिज़, तो अरबी में इसका मानी है, अगर अरबी में आप बोलेंगे तो अरबी में बोला जाएगा फ़ी मानिल्लाह। फ़ी मानिल्लाह। ये अक्सर लोगों को इस चीज़ का तो पता है, लेकिन इसका जो जवाब है उसके बारे किसी को नहीं पता होगा।
کچھ لوگوں کو جن کو عربی آتی ہے ان کو پتہ ہوگا، لیکن میں ابھی آپ کو بتاتا ہوں کہ اگر آپ کو کوئی آدمی جا رہا ہے تو آپ کو کہتا ہے خدا حافظ، یعنی کہتا ہے عربی میں فی امان اللہ، تو آپ اس کو آگے سے کیا کہیں گے، اس کا جواب کیا دیں گے؟ اگر وہ آدمی آپ کو عربی میں کہتا ہے خدا حافظ تو آپ اسے عربی میں وہ کہے گا کہ فی امان اللہ، آپ عربی میں کہیں گے اللہ یاک، اللہ یاک، اللہ او یاک، اللہ او یاک۔ اس کا مطلب ہے کہ اللہ تمہارے ساتھ ہے۔ وہ کہے گا کہ خدا حافظ میں جا رہا ہوں، فی امان اللہ، یعنی فی امان اللہ میں جا رہا ہوں خدا حافظ، تو آپ کہیں گے اللہ او یاک، کہ اللہ تمہارے ساتھ ہے۔ اگر کوئی بھی عربی یا کوئی بھی آپ کو جاتے وقت کہتا ہے کہ فی امان اللہ، تو آپ اسے کہیں اللہ او یاک، اللہ او یاک، یعنی کہ اللہ تمہارے ساتھ ہے۔ ٹھیک ہے، اس کا بھی آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ میں لفظ کو ایک ایک لفظ کر کے اس طرح رک کر آپ کو اس لیے سمجھاتا ہوں کہ آپ کو ڈیٹیل سے سمجھ آ جائے۔ تو سچی کو کیا کہتے ہیں؟ سچ یا سچی، اس کو کہتے ہیں عقید۔ سچی یا سچ، اس کو کہتے ہیں عقید۔ اگر کوئی آپ کو کوئی بات کہتا ہے تو آپ آگے سے اس کو بولیں گے کہ سچی بات ہے، تو آپ بولیں گے عقید، کہ یعنی سچی۔ تو اگر آپ پھر بھی اس کو مطمئن کرنا چاہیں گے کہ آپ اس کو کہیں گے کہ وہ آپ کو کوئی بات کہتا ہے تو آپ کہیں گے عقید دال بولنی ہے، عقید نہیں، عقید یعنی کہ سچی۔ اگر اس سے زیادہ آپ بولنا چاہتے ہیں تو پھر آپ بولیں گے عقید گل واللہ، سچی قسم چوکھا، پنجابی میں قسم چوکھا، کہ عقید گل واللہ۔ تو اس کی بھی آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ تو آرام یا سکون کو عربی میں کیسے بولا جاتا ہے؟ آرام سکون، یعنی آرام سکون کو بولا جاتا ہے ارتاح، آرام سکون، اس کو بولا جاتا ہے ارتاح۔ تو آپ اگر تھکے ہوئے ہیں تو آپ کسی کو یا اپنے مالک کو، کسی کو بھی، آپ کے دوست کو کہیں گے کہ آنا روح ارتاح، کہ میں آرام کرنے کے لیے جا رہا ہوں۔ یا آپ بولیں گے کہ آنا تابان ہنسی آنا ارتاح، کہ میں تھک گیا ہوں، ابھی میں آرام کروں گا۔ تابان کا مطلب ہے تھک جانا، آنے تابان ہنسے آنا ارتاح، کہ ابھی میں آرام کروں گا۔ تو یہ تھے آج کے کچھ۔ ایک اور میری ذہن میں آ گیا، ایک دوست کا کمنٹ تھا، وہ پوچھ رہا تھا کہ کسی بھی موضوع کے متعلق اگر موضوع بتانا ہو کہ یہ موضوع موضوع کا مطلب کیا ہے عربی میں، تو جناب میں آپ کو بتاتا چلوں، میرے ذہن میں نکل گیا تھا، اینڈ پہ جاتے وقت پھر یاد آ گیا یہ کمنٹ۔ تو بھائی جان، موضوع کو کہتے ہیں موضوع، عربی میں بھی موضوع ہی کہتے ہیں، ٹھیک ہے، فلاں موضوع یا فلاں موضوع، تو موضوع کو عربی میں بھی موضوع ہی کہتے ہیں۔ تو اس کے ساتھ مجھے دے اجازت۔ اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کیا کریں، اور چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو لازمی دبا دیں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو سکے۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان، خدا پامانچہ۔